अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, ये आज 29 अक्टूबर 2024 ताज़ा तरीन मनाज़र हैं झील सैफ़ अल मलूक के जहाँ पर ज़बरदस्त किस्म की बर्फ़बारी जारी है। और जो सयाह हज़रात आज नरान में मौजूद थे और झील सैफ़ अल मलूक पे गए हैं, उन्होंने इन खूबसूरत नज़ारों को एंजॉय किया है और एंजॉय कर रहे हैं। अब तक की जो सूरत हाल है उसमें लगातार अभी बर्फबारी जारी है। तो ना सिर्फ नारान वैली के इस मकाम पे झील सैफ़ अल मलूक पे बल्कि दीगर मकामात पर भी बर्फबारी जारी है। वीडियो देखिएगा, खूबसूरत तरीन मनाज़र हैं। शायद वीडियो क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन मेरी कोशिश है कि मज़ीद अच्छी क्वालिटी में भी आपको वीडियोस आपको दिखाई जाएँ। अगर कोई हमारे दोस्त, कोई हमारे सब्सक्राइबर यहाँ पर मौजूद हैं नारान के अंदर या कहीं भी पाकिस्तान के किसी ऐसी सियाती मकाम पर जहाँ पर बर्फबारी हो रही है, या वैसे भी आप जाएं, तो लैंडस्केप मोबाइल रख कर, मेरा नंबर है 0313522404। मैं रिपीट कर रहा हूँ, मेरा नाम मलिक अब्दुल सबूर है और मेरा मोबाइल नंबर है 0313522404। तो आप मुझे व्हाट्सएप पे वीडियो बनाकर लैंडस्केप मोड में रख कर भेज सकते हैं। ये आज अब से कुछ देर पहले के मनाज़र हैं और अब तक की खबरों के मुताबिक 6 से 8 इंच तक बर्फ़ पड़ चुकी है और लगातार बर्फ़बारी जारी है। हो सकता है कि इससे भी ज़्यादा बर्फ़ पड़ जाए और फिर शायद कुछ देर के लिए रास्ते भी बंद हो जाएँ, लेकिन ये सिलसिला जारी रहेगा। एक्सपेक्टेड थी कि बर्फ़बारी यहाँ पर होनी है और यह इस वक्त यहाँ पर सयाह हज़रात भरपूर तरीके से इस लाइव बर्फबारी को एंजॉय कर रहे हैं। वीडियो में आगे आपको भी दिखाएंगे कि दीगर कैसे मनाज़र हैं, इस वक्त क्या हालात व वाक़यात जारी हैं। लेकिन यहाँ पर मैं आपको यह भी दरख्वास्त करता चलूँगा कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन का बटन भी ऑन कर लें, ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो का मैसेज मौसूल हो सके और आप इसी तरह फिर जब हमारी ट्रैवल एडवाइजरी पर जब जाएँ तो आपको एडवांटेज हो। मुझे यहाँ पर थोड़ा-सा दुःख भी हो रहा है और अफ़सोस भी हो रहा है कि मेरे बड़े रेगुलर सब्सक्राइबर हैं, हमारी टीम का हिस्सा हैं, मलिक ब्रदर्स जो लाहौर से इसी बर्फ़ की तलाश में 2 दफ़ा आए हैं, लेकिन थोड़ा-सा ये है कि मुझसे गाइड करके नहीं आए। जो कहते हैं कि जब हम पहुँच गए तो फिर मुझसे रब्ता किया, हालाँकि कल मेरा जब उनसे रब्ता हुआ था परसों, तो मैंने उन्हें कहा था कि यार ठहर जाओ, 2 दिन है, आपको अच्छी बर्फ़बारी देखने को मिल जाएगी। तो वो इस बर्फ़ की तलाश में रहे, लेकिन बर्फ़ नहीं उन्हें मिल सकी। मेरे 2-3 सब्सक्राइबर और भी हैं, वो भी आए थे। लेकिन हर बंदे की अपनी मजबूरियाँ भी होती हैं। वो वीकेंड की तलाश में थे, लेकिन इस दफ़ा बर्फ़ उनको वीकेंड पे नहीं मिली, वीकेंड से हट के मिली है। और आज फिर रात गए, यानी कि 28 अक्टूबर 2024 की रात को ये बर्फ़बारी का जो सिलसिला शुरू हुआ और फिर वो वक्फ़े-वक्फ़े के साथ जारी रहा और ये सिलसिला कंटिन्यू रहा। और इस वक्त जबकि मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, तो दिन के तकरीबन अ, पौने 12 हो गए हैं जब मैं वीडियो बना रहा हूँ और ये जो मनाज़र हैं आपसे तकरीबन 2 घंटे कबल के हैं और लाइव मनाज़र समझ लें कि आप झील सैफ़ अल मलूक के हम आपके सामने रख रहे हैं। और यहाँ पर तो अब थोड़ा-सा ये एडवांटेज भी हो गया कि जैज़ की सिम्स जिनके पास हैं, यानी कि नेक्स्ट टाइम जो भी नारान आए, अपने साथ जैज़ की सिम ज़रूर लाएँ, क्योंकि जैज़ का डाटा बहुत अच्छा चल रहा है आजकल। और अगले साल जब आप आएँगे तो यहाँ पर 7 से 8 टावर जिनसे हैं वो जैज़ के एक्टिव हो चुके होंगे और आपको इंटरनेट की जो परेशानी है वो नहीं होगी। तो ये यहाँ पर नज़ाकत भाई हमारे मौजूद हैं इस वक्त झील सैफ़ अल मलूक के ऊपर और उन्होंने ये हमें लाइव अपडेट शेयर की हैं और हम आप तक पहुँचा रहे हैं कि इस वक्त झील सैफ़ अल मलूक के ऊपर बड़ी ज़बरदस्त बर्फबारी है और आप इस बर्फबारी के मनाज़र आप देख रहे हैं। दूर पीछे हमें झील जो-सी है वो इस वक्त नज़र नहीं आ रही है, हल्का-सा आपको एक कट सा नज़र आ रहा होगा झील का। अदरवाइज़ तो झील इस वक्त बिल्कुल सफ़ेदी में घिरी हुई है और झील का पानी देख लें, या मुझे तो उसमें हमें तो आइडिया है तो हम वैसे भी कह सकते हैं, लेकिन आपको भी इस क्लिप में थोड़ा बहुत फ़ील हो रहा होगा झील की इस वक्त सिचुएशन क्या है। और झील के ऊपर ये जो मनाज़र हैं इसमें कब तक आगे ये जारी रहेगी, तो वेदर फ़ोरकास्ट जो है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ।
کہ جو ہمارے پاس ویدر فورکاسٹ آئی تھی اس کے مطابق ٹھیک ہے اس طرح کی سچویشن نہیں تھی، لیکن پھر بھی آج کی ڈیٹ میں ہمیں یہاں پر اس وقت کی جو سچویشن ہے وہ تقریباً اس میں نظر آ رہی تھی کہ ہمیں کچھ برف نظر آ رہی ہے، یعنی کہ ناران کی میں بات کر رہا ہوں۔ تو یہ ناران کی ملکہ پہاڑی ہے جھیل سیف ملوک والی، تو نیچے ناران بازار میں تو برف نہیں آئی لیکن یہاں تک برف موجود ہے، اور اس کے بعد پھر شام کو موسم کلیئر ہوتا ہمیں دکھائی دیتا ہے، لیکن فی الحال سچویشن ایسی ہی ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں آگے کی، تو آگے ہمیں آج کی ڈیٹ میں تو آپ کو بارش نظر آ رہی ہے، لیکن اگلے 1-2 دن میں پھر ہمیں ایسا کوئی بات نہیں، اور پھر موسم ہمیں تھرو آؤٹ کلیئر نظر آ رہا ہے۔ اب یہ سچویشن اور اس کی جو میں آپ کو سین دکھا رہا ہوں وہ تو اپنی جگہ پہ موجود ہے، لیکن ایک چیز اور بھی بڑی ہے میں جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے، وہ یہ ہے کہ ٹمپریچر، اور ٹمپریچر جھیل سیف ملوک پہ برف باری شروع ہو گیا تو ڈیفینیٹلی مائنس میں ٹمپریچر ہے، تو یہاں پہ برف ہو رہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں اگلے دنوں کی، جو آنے والے دن ہیں، تو اس میں بدھ کو آپ دیکھ رہے ہیں اور دیگر دنوں کا بھی سچویشن ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، تو اس میں ہمیں جو چیزیں نظر آ رہی ہیں ان کے مطابق تو ایسی صورتحال دکھائی دے رہی ہے کہ ہمیں ناران میں آنے والے دنوں میں ٹمپریچر مائنس میں دکھائی دے گا، اور اسپیشلی بدھ کو ہمیں یہ سچویشن نظر آ رہی ہے، اس طرح جمعرات کو دکھائی دے رہی ہے، جمعے کو دکھائی دے رہی ہے، تو یہ سچویشن کوئی نارمل نہیں ہے۔ اس میں ہمیں جو پریڈکٹ کیا گیا تھا اس کے حوالے سے، اور جو پچھلے سال کا ایک ایکسپیرینس تھا کہ جس میں نومبر میں بہت کم برف ہوئی تھی بلکہ نہ ہونے کے برابر ہوئی تھی، لیکن اس سال الحمدللہ ایک اچھی برف باری اور بڑے ارلیئر سٹیج پر ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے۔ تو اس میں پھر بات تو یہی ہے کہ جب برف اس پوزیشن میں تو عموماً روٹین رہی ہے کہ ناران کے اندر ہم اگر بیک ہسٹری اس کی دیکھ لیں تو ناران کے اندر برف اکتوبر میں شروع ہو جایا کرتی تھی، لیکن پھر کچھ کہتے ہیں کہ موسم کی تبدیلی ہے یا اس کو پتہ نہیں کیا کیا نام آپ دیکھ سکتے ہیں، کہ کلائمیٹ چینجز ہیں جو کچھ بھی ہیں، تو اس میں پھر ہمیں دیکھ رہے تھے کہ وہاں پر ایسی صورتحال نظر آ رہی تھی۔ اسی طرح اگر ہم بابوسا ٹاپ آپ دیکھیں تو آج -7 سے -7 رہے گا، اور تھرو آؤٹ دن ہمیں آگے برف باری نظر آ رہی ہے، لیکن یہ رات 9 بجے جا کے سلسلہ کچھ تھمے گا۔ کل پھر تھوڑا سا موسم ہمیں اوپن نظر آ رہا ہے، اسی طرح جمعرات کو، اور یوں پھر آگے سین اسی طرح چلتا جائے گا۔ جھیل سیف ملوک میں جانے کے لیے جیپس جو ہیں وہ اویلیبل ہیں، اور جیپس اس موسم میں ظاہر سی بات ہے برف کی شہزادیاں ہوتی ہیں، بڑے آرام سے جایا جا سکتا ہے، اور آپ ساتھ ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ پکچر کلیئر ہوتی جا رہی ہے کہ برف میں کچھ تھوڑا سا ٹھہراؤ بھی ہوتا جا رہا ہے، اور جھیل پہ جانے کے لیے ویسے جنرل جو رینٹ اس پورے سیزن میں رہا ہے وہ 4500 ہے، آج برف کی وجہ سے شاید کسی نے کچھ بڑھایا ہو یا کم کیا ہو، یہ تو ایکچوئل سچویشن وہاں کی ان لوگوں کو پتہ ہوگی، لیکن میرا خیال ہے 4500 سے زیادہ نہیں لیا ہوگا۔ پچھلے دنوں میں تو ایسی ڈیل بھی چلتی رہی ہے کہ 3500 3000 روپے میں بھی لوگ جاتے رہے ہیں، کیونکہ سیزن آؤٹ ہو گیا، ختم ہو گیا، تو پھر ایسی صورتحال میں یہ آفر اویلیبل ہوتی ہیں۔ برکیف میں شکریہ ادا کرتا ہوں ایک دفعہ پھر نزاکت بھائی کا کہ انہوں نے ہمیں یہ کلپنگ بنا کے بھیجی، اور اس کے ساتھ ساتھ اتنی ٹھنڈ میں اتنی ویڈیو بنانا بھی خالہ جی کا گھر نہیں ہے، ویڈیو کوالٹی چلیں تھوڑی سی ماٹھی سی، لیکن ہمیں خوبصورت ترین نظارے دیکھنے کو موقع مل گیا، اور آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ اگر آپ یہاں موجود ہیں یا کسی بھی پاکستان کے سیاحتی مقام پہ موجود ہے تو ضرور یہاں ہمیں ویڈیو بنا کے بھیجیں، اور دوسرا کمنٹ میں ہمیں بتائیں کہ جھیل سیف ملوک پر لائیو برفباری کس کس نے دیکھی ہے۔ میں نے آج دن تک لائیو برفباری جھیل پہ اوپر نہیں دیکھی، لولو سر جھیل پہ دیکھی ہے، اور بابوسا ٹاپ پہ تو متعدد بار دیکھی ہے، ناران میں دیکھی ہے، لیکن جھیل پر مجھے بھی اتفاق نہیں ہوا کہ میں نے لائیو برفباری دیکھی ہو، یعنی کہ خود وہاں موجود ہو کہ میں نے اس کو انجوائے کیا ہو۔ باقی ویڈیوز تو آپ کی آتی رہتی ہیں، دوستوں کی آتی رہتی ہیں، اس میں یہ خوبصورت نظارے ہم دیکھتے ہی رہتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنی تھا، مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پرندہ باد، جیتے رہے، خوش رہے، آباد رہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔